बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सईद शहरियार अली नकवी और आप लोग देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। दोस्तों बहुत बहुत मुबारक हो। पाकिस्तान ने कल जो इनके ऊपर अटैक किया ना, वो क्या रुलाया है। ये वो कौम है, नमक हराम कौम है, जिसको पाकिस्तान ने बिल्कुल सही तरीके से इनके 3 शहरों के ऊपर जो अटैक किया है ना, वो मजा आ गया। हमारी फजाइये को सलूट है यार, ये काम आप ही कर सकते थे। हमारी मस्जिदों पे, इमाम बारगाहों पे जो धमाके करते हैं, ये फिरका वारियत के फसादात कराते हैं और अभी रो रहे हैं पाकिस्तान तुम जवाब देंगे, जवाब देंगे। मतलब जवाब तो हमने दिया है, भूतनी के जवाब तो हमने दिया है और ये जवाब कुछ भी नहीं है। आप अपनी तारीख, कौन सी तारीखें बता रहे हो? पाकिस्तान नहीं कूदता तो आप अमेरिका से जान नहीं छुड़ा सकते थे। आपका साथ हमने दिया है, आपको पनाह हमने दी, आपको उंगली पकड़ के चलना हमने सिखाया और आप हमारे ऊपर जो है वो भौंक रहे हो। अफसोस, बेचारे। आप क्या मतलब क्या चाह रहे हो? आपको यहां पर अच्छा खासा हमने यहाँ इज्जत दी हुई थी, आप बजाय इसके तालीम हासिल करते, आप असातिज़ा की आप इज्जत नहीं करते, टीचर्स की। ठीक है, आप जो है वो कहते हो कि नहीं, यहाँ लड़कियों को पढ़ना नहीं, जो है वो तालीम नहीं देनी चाहिए और इनको जाहिल ही रखो ना। आपको हमने शऊर दिया, इल्म दिया, आपने नहीं दिया। आपने कहा नहीं, पत्थर घिसने का जो है ना मजा ही अलग है, आपको उसमें मजा आ रहा था। खैर, अब एयरफोर्स ने जब इनके ठिकाने पे हमला किया तो अफगानिस्तान में पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लगे। पता है, देखिएगा सोशल मीडिया भरा पड़ा है। इमरजेंसी में वीडियो बना रहा हूं, इसलिए मैं वो डालूंगा नहीं वीडियोस। पाकिस्तान की बाकायदा हिमायत हुई है अफगानिस्तान में कि बहुत बहुत शुक्रिया पाकिस्तान, इन दहशतगर्दों से निजात दी। अफगानिस्तान की अवाम भी चाहती है कि दहशतगर्दी खत्म हो और अफगान के आम अफगानियों को भी जो है वो सहूलियात मिले, अच्छा तर्ज रहाइश मिले, अच्छी तालीम मिले, अच्छा कारोबार मिले, अफगानिस्तान फले फूले, वो ये चाहते हैं। लेकिन ये दहशतगर्द जो है ना, इंडिया से पैसे खाते हैं पाकिस्तान को बर्बाद करने के लिए। इतने कोई बेवकूफ लोग हैं कि इंडिया की चालबाजी में आके अपना नुकसान किए जा रहे हैं अरसे दराज से। लेकिन ये जो है ना, यहां पर गधे की बसी हुई है, समझ तो गए होंगे आप। ठीक है, यही आपका हाल है। आपको इज्जत रास नहीं है, नमक हराम हो आप। ठीक, तो आप कह रहे थे नहीं हम पाकिस्तान से बदला लेंगे। कद्दू, क्या करोगे? चुप चुप के दहशतगर्दी करोगे? पाकिस्तान की आवाम का जिस दिन ये शॉर्ट हो गया ना, फिर आपको पता है कि पाकिस्तानी कितनी हटेली कौम है। हम जब प्यार करते हैं ना, बहुत प्यार करते हैं, लेकिन जब हम अभी तक पाकिस्तानी कौम ने अपना गुस्सा नहीं दिखाया है, ये बात याद रखना। हमारे आपस के जितने अख्तिलाफात हो वो अलग है, लेकिन अपने अख्तिलाफात एक तरफ हो, दूसरी तरफ तुम हो ना, अख्तिलाफात बाद में, पहले तुम। ठीक है, आपको पता है इस हमले में हुआ क्या है? इस हमले में हुआ ये, इंडिया के रॉ के एजेंट्स वहां पर जो ट्रेनिंग दे रहे थे, वो सारे वो भी मरे। इसलिए ये अफगांडुओं को जो है ना मिर्चें लगी हुई हैं कि इंडियन मारे गए। आपको पता है रॉ के मेजर कर्नल वहां पर मरे हैं। पाकिस्तान जिंदाबाद, ऐसी बात नहीं है बेटा। ठीक है, कर लो जो करना है कर लो। हम तो पहली मरी हुई कौम है और मर जाएंगे। आप मुसलमानों के ऊपर हमले करते हो, अल्लाह अकबर का नारा लगा के सोचो कि आप जो है वो बहुत बड़ा जहाद किया आपने। शेम ऑन यू, शर्म आनी चाहिए। जायनो, शर्म करो, डूब के मर जाओ। हाँ, डूब के मरते वो जिनको गैरत होती है। तुम तो अगवांडू हो, तुम्हें क्या गैरत? अब कल भारत जो है वो हारा भी है साउथ अफ्रीका से, उसका भी गुस्सा इनको निकालना है। पाकिस्तान की वजह से हार गया, क्यों? क्योंकि उनको, हमारे इंडिया के खिलाड़ी को पहले पता चल गया था कि जो वो अफगानिस्तान पे हमला हो रहा है, तो वो उनका खेल में ध्यान ही नहीं लग रहा था और हमारे मोहब्बत में वो लोग मैच हार गए। है यार, इस किस्म की बकवासें सुनने को मिलती हैं, हट रही है। क्यों? यहां पर गधे का बसा हुआ है, इससे बाहर निकलो। तुम लोग बाहर मुल्कों में जा जाके भी दहशतगर्दियां कर रहे हो। तुम लोग ईरान का तुमने क्या हाल किया? ईरान को तुम मुसलमान मुल्क मानते नहीं,
وہاں پر جا کے نوکریاں بھی کر رہے ہیں, وہاں جا کے کاروبار بھی کر رہے ہیں. پاکستان کو مسلمان ملک نہیں مانتے, پاکستان میں کاروبار میں بھی تم سرکاری عہدوں پہ پیپلز پارٹی کو سلام کرتے کہ آپ کو سرکاری عہدے پہ بھی بٹھا دیا انہوں نے. ہمارے سرکاری اداروں میں بھی آپ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں, آپ کو پتہ ہے نا پیپلز پارٹی کتنی دیالو ہے. آپ کو احساس ہونا چاہیے, شکر ادا کرنا چاہیے. نمک حرام ہو, میں تو کہہ رہا ہوں پیپلز پارٹی کے پیر دھو دھو کے پیو. آپ کو عمران خان, نیازی, ضیاء الحق, ان لوگوں کا جو بھیجا اور لایا ہوا فساد ہے نا, وہ پورا پاکستان بھگت رہا ہے. لیکن اخوانڈو اور عمرانڈو کوئی وہ نہیں, دونوں ایک ہی جیسے اندھے گونگے بہرے. ایک بات یاد رکھنا, دھمکیاں دینا بہت آسان ہے, تم لوگ کر بھی دیتے ہو تم لوگ, کیونکہ تمہارے ضمیر تو ہے نہیں, نہ عورت دیکھتے ہو نہ بچہ دیکھتے ہو, ٹھیک ہے, نہ بوڑھا دیکھتے ہو نہ جوان دیکھتے ہو, نہ لڑکی دیکھتے ہو نہ لڑکا دیکھتے ہو, مار دیتے ہو. ایک پاکستان کی عوام جس دن کھڑی ہو گئی نا, وہ پھر اپنے فوج کی بھی نہیں سنے گی, نہ اپنی پولیس کی, نہ اپنے قانون کی سنے گی. ٹھیک ہے بیٹا, یہ بات یاد رکھنا, کیونکہ اس قوم کی تاریخ ہے. ابھی ہمارے پٹھان زندہ ہیں, ہمارے بلوچ زندہ ہیں, ہم زندہ ہیں, سندھی زندہ ہیں, پنجابی زندہ ہیں, سرائکی زندہ ہیں, ٹھیک ہے, بلتی زندہ ہیں. جس وقت ہٹ گئی نا, اور اس وقت سے ڈرو جس وقت ہمارے جماعت اسلامی کے لوٹے تمہارے پیچھے لگ جائیں گے, کیونکہ جمعیت کے لڑکے بہت گندا مارتے ہیں, بہت گندا مارتے ہیں. ٹھیک ہے, تو اسلام کو اپنے مفاد کے لیے نہیں استعمال کرو. خالی جو ہے نا اللہ اکبر کہنے سے آپ مسلمان نہیں ہو جاتے, اسلام پڑھو بھی. ٹھیک ہے, اسلام پڑھو. شریعت کی بات کرتے ہو نا, آپ اپنی شریعت اٹھا کے دیکھ لیجئے, اگر کوئی ہے تو اس میں آپ کو پتہ چل جائے گا کہ آپ کس قدر غلط ہو. ہمیں کوئی کسی سے نفرت نہیں ہے, ہمیشہ غلط لوگوں سے نفرت کرتے ہیں پاکستانی. لیکن ہماری مجبوری یہ ہے کہ دوسرے ممالک میں اگر کہیں پہ کوئی ایک بندہ کسی ملک کا, کسی قوم کا کچھ کرے, پورا ملک کھڑا ہو جاتا ہے نا. ہمارے پاکستان میں یہاں پر یہ ڈھیلا پن ہے کہ ہم میں پیپلز پارٹی کے سندھ کے ہیں, تو پیپلز پارٹی کا سندھی ہو کوئی ہوگا, وہ اس کے ساتھ نا انصافی ہوئی ہوگی تو ہم کھڑے ہوں گے. کسی بلوچی کے ساتھ نا انصافی کھڑی ہوگی تو پھر کھڑے ہوں گے. پٹھان کے ساتھ ہوگی تو پھر کھڑے ہوں گے, پنجابی کے ساتھ ہوگی تو کھڑے ہوں گے. ہم لوگ ایک قوم نہیں ہے. ہم لوگ جس دن ایک قوم بن گئے نا, اس دن سمجھ لو کہ کسی دہشت گرد کو ہم نہیں چھوڑیں گے. افواج پاکستان کے ساتھ تھے, ہیں اور رہیں گے. اور جتنے بھی یہ ٹٹو بٹو باہر ملک میں بیٹھ کے اس وقت بھارت اور افغانستان کے جو جی حضوری کر رہے ہیں نا, عمران ڈو, ریاض خان, میجر ڈکن, ڈنکی راجہ وغیرہ ٹائپ کے, موہت پلید پیر زادہ, جو ایسے صابر شاکر جھوٹا ایسے جو ڈکن بیٹھے ہوئے نا مردود, یہ تم لوگوں کے وہ کہتے ہیں نا کہ آؤ بھگت بڑی کرتے ہیں, یہ بھی ان کو بھی گھسیٹ کے لے کر آئیں گے انشاءاللہ پاکستان میں, دیکھتے رہنا. ٹھیک ہے, تمہارے ہاتھ ایسے ڈھکنوں کی وجہ سے شاید میڈیا, سوشل میڈیا تک مضبوط ہے, ریالٹی کچھ بھی نہیں ہے. جو اپنی جنگ چھوڑ چھوڑ کے بھاگ گئے وہ پاکستان سے جنگ کریں گے. ان کی حالت چیک کرو تم لوگ, زبردست. کیا بات ہے بونس کی. پاک فوج زندہ باد, پاکستان ہمیشہ پائندہ باد. اللہ حافظ.